भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी का मरकजी स्पॉन्सर। जाफर एक्सप्रेस पर हमला भी भारतीय पॉलिसी का तसलसल है। वाक़े के दौरान एआई के जरिए झूठा प्रोपेगेंडा किया गया, पुरानी और फेक वीडियोस के जरिए बयानिया बनाया। इंडियन मीडिया ने दहशतगर्दों की हिमायत में वॉरफेयर को लीड किया। DGISPR की वजीर आला बलोचिस्तान के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा कि दहशतगर्दों ने मुनज़्ज़म अंदाज में कार्रवाई की। मुसाफिरों को यरगमाल बनाने वाले अफगानिस्तान में अपने हैंडलर से राबते में थे। गैर मुल्की हथियार भी इस्तेमाल हुए। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए नेशनल एक्शन प्लान पर अमल नागुज़ीर। तमाम स्टेक होल्डर्स को किरदार अदा करना होगा। Yet another incident of terrorism जिसकी जो लिंकेजेस हैं पड़ोसी मुल्क जो साथ अफगानिस्तान है वहाँ पे मिल रही। ये जो लेफ्ट पे खारजी बदरुद्दीन है, ये बेटा है नायब गवर्नर सूबा बागदीस का। खारजी मुजीबुर रहमान अफगानिस्तान की आर्मी में एक बटालियन कमांडर। पन्नू इंसिडेंट के अंदर भी जो भी हुआ उसमें भी अफगान दहशतगर्द वापस। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए अफगान सरजमीन इस्तेमाल हो रही है। पड़ोसी मुल्क में दहशतगर्दों की पनागाहें मौजूद। वहां मकामी और बैनुल अक़वामी दहशतगर्दों को महफूज ठिकाने और असलहा भी मिल रहा है। DGISPR कहते हैं जाफर एक्सप्रेस पर हमले के ताने बाने अफगानिस्तान से मिलते हैं। बनू हमले में भी अफगान दहशतगर्द ही मुलव्विस थे। अफगान नायब गवर्नर का बेटा भी पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्विस रहा। 26 shaheed, 354 who have been recovered, out of that 37 are injured. Of these 26 shaheed, the 18 passengers were from Army and FC. 3 were from the railway and other department. And civilians, the remaining 5. सानहा जाफर एक्सप्रेस में 26 अफराद शहीद हुए। 18 का ताल्लुक पाक आर्मी और FC से था। 3 रेलवे एहलकार और 5 आम शहरी शामिल। DGISPR ने तफसीलात बता दी। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने बताया कि दहशतगर्दों की बड़ी तादाद यरगमालियों को लेकर पहाड़ों पर गई। ज़रार कंपनी के कमांडोज ने पहले खुदकुश हमलावरों को निशाना बनाया। क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान इंतहाई एहतियात बरती गई। फोर्सेस की कार्रवाई में एक भी शहरी शहीद नहीं हुआ। 354 यरगमालियों में से 37 अफराद जख्मी हुए। ये नाराज बलोच है, ये कौन सी नाराजगी है? जितने भी ये बलोच सेपरेटिस्ट ग्रुप्स आपको बड़े लिबरल कहते हैं, बट वहां बलूचिस्तान में दे आर इन हैंड एंड ग्लव्स विद दीज खवारिज। इन सब की मैं कहता हूं ना कि नानी एक है तो वो रॉ है। रॉ दहशतगर्दों की नानी है। बदअमनी फैलाने वालों का ताल्लुक बलूचिस्तान की महरूमी से नहीं, पाकिस्तान में हमले अफगान सरजमीन से हो रहे हैं। दुनिया समझ ले, ये इसके लिए भी बहुत बड़ा खतरा है। वजीर आला बलूचिस्तान सरफराज भुट्टी कहते हैं लिबरल और मजहबी इंतहा पसंदों को एक ही जगह से फंडिंग हो रही है। अफगानिस्तान में BLA वालों के कार्ड भी बने हुए हैं। जाफर एक्सप्रेस पर हमले के शहदा की आबाई इलाकों में तदफीन। शहीद लांस नाइक जाहिद हुसैन, लांस नाइक उस्मान शहीद, FC एहलकार अकमल, ख्वाजा यासिर, मुजम्मिल और अज़ादार अब्बास की नमाज जनाजा आबाई इलाकों में अदा कर दी गई। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की जाफर एक्सप्रेस पर हमले की मज़म्मत। शहदा के लवाहिकीन और हुकूमत पाकिस्तान के साथ यकजहती का इजहार। दहशतगर्दी आलमी आमन और सलामती के लिए संगीन खतरा करार। मुलव्विस अनासिर को कैफरे किरदार तक पहुँचाने और आलमी कवानीन और सलामती काउंसिल की करारदादों के मुताबिक पाकिस्तान की मदद पर जोर। OIC की भी दहशतगर्दी के वाक़े की शदीद अल्फाज में मज़म्मत। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान से यकजहती का इजहार। सेक्रेटरी जनरल हुसैन इब्राहिम ताहा की हमले में जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ। दहशतगर्दी के खिलाफ मरबूत और मौसर इक़दामात के लिए कौमी सतह पर मुशावरत का फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और ANP सदर एमल वली का टेलीफोनिक राबता। मुल्की इस्तेहकाम के लिए मुश्तरका हिकमत अमली अपनाने पर गौर। शिद्दत पसंदी के खिलाफ इत्तेहाद नागुज़ीर। डट कर दहशतगर्दी का मुकाबला करेंगे तो ही कामयाब होंगे। बिलावल भुट्टो का जाफर एक्सप्रेस पर हमला करने वालों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर फोर्सेस को खराज तहसीन। करियर पोर्टल लॉन्चिंग तकरीब से खिताब में PP चेयरमैन ने कहा, नहरों के मामले पर तमाम सियासी जमातों ने वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार किया। अवाम को रोजगार के मौक़े फराहम करेंगे। मुल्क बहरानों से दो चार मसाइल के हल के लिए कौमी अमन कॉन्फ्रेंस या APC बुलाई जाए। तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का मुतालबा। महमूद अचकज़ई, बैरिस्टर गौहर खान, असद कैसर और साहिबजादा हामिद रजा की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस।
رہنماؤں کا دہشت گردی کے خلاف اتحاد پر زور، تحریک انصاف وزیر اعظم کی آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت پر آمادہ، بیرسٹر گوہر نے رضامندی ظاہر کر دی۔ جعفر ایکسپریس حملے کے بعد قومی اداروں کے خلاف ہرزہ سرائی، FIA سائبر کرائم اسلام آباد نے جعلی خبریں پھیلانے پر پیکا ایکٹ کے تحت 3 مقدمات درج کر لیے۔ لاہور میں CTD کی کارروائی، ترجمان کے مطابق برکی روڈ کے قریب مقابلے کے بعد بلوچستان سے تعلق رکھنے والا خودکش دہشت گرد گرفتار، ملزم کا ساتھی زخمی حالت میں فرار، تلاش جاری۔ معیشت ترقی کی راہ پر گامزن ہو چکی، استحکام کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز کو مل کر کام کرنا ہوگا، وزیر اعظم کا کاروباری برادری کو درپیش مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کا عزم، سرمایہ کاری کے فروغ اور برآمدات میں اضافے کے لیے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی، شہباز شریف سے کاروباری شخصیات کے وفد کی ملاقات، اقتصادی پالیسیز کی تعریف، جائزہ اجلاس کے دوران وزیر اعظم کی چینی کی قیمتوں میں مصنوعی اضافہ کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کی ہدایت۔ IMF کا $1 ارب کی اگلی قسط کے لیے گرین سگنل، پاکستان کو کلائمیٹ فائنانسنگ کے لیے بھی $1 ارب ملنے کا امکان، مالیاتی ادارہ پہلی ششماہی کی معاشی کارکردگی سے مطمئن، منی بجٹ نہیں آئے گا، سالانہ ٹیکس ہدف بھی 600 ارب روپے کم ہوگا، پاکستان اور IMF کا اتفاق۔ وفاقی کابینہ میں 3 اراکین کا اضافہ، پیر عمران شاہ نے بطور وفاقی وزیر، ڈاکٹر شزرا منصب اور ارمغان سبحانی نے وزرائے مملکت کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا، قلمدان بھی تفویض۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کے زیر صدارت نیشنل ہائی وے اتھارٹی کا اجلاس، تمام زیر تکمیل منصوبوں پر ٹائم لائن طلب، رتو ڈیرو سے شکارپور اور جامشورو سہون ہائی وے سمیت اہم منصوبے 30 جون تک مکمل کرنے کی ہدایت۔ عبدالعلیم خان نے کہا کہ صرف اہل افسران عہدوں پر رہیں گے، غیر ضروری التوا میں ملوث کانٹریکٹرز کو بلیک لسٹ کیا جائے گا۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ وفاقی وزیر کی ہدایت پر عمل سے صرف ایک منصوبے پر 13.5 ارب روپے کی بچت ہوئی۔ پوری دنیا میں مسنگ پرسنز ہوتے ہیں، کیا وہ اپنی افواج کے خلاف بیانیہ بناتے ہیں؟ لاپتہ افراد کے حوالے سے انکوائری کمیشن موجود، ریاست ایک سسٹم کے تحت معاملے سے نمٹ رہی ہے۔ DG ISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی پریس کانفرنس۔ سندھ حکومت نے پبلک پرائیویٹ کریئر پورٹل لانچ کر دیا، نوکریاں دینے اور تلاش کرنے والے خود کو رجسٹر کر سکیں گے، مواقع اور ٹیلنٹ کو اکٹھا کریں گے تو روزگار کی فراہمی میں آسانی ہوگی۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا تقریب سے خطاب، شرجیل انعام میمن بولے کہ بلاول بھٹو چاہتے ہیں کہ نوجوانوں کو مواقع ملے، سندھ حکومت سب سے بڑی ہاؤسنگ اسکیم پر کام کر رہی ہے۔ کراچی میں سخی حسن کے قریب مبینہ مقابلہ، فائرنگ کے تبادلے میں 2 ڈاکو مارے گئے۔ SSP سینٹرل کے مطابق ملزمان شہریوں سے لوٹ مار کر رہے تھے، مزید تحقیقات کا عمل جاری۔ کراچی میں منگوپیر ناردرن بائی پاس پر گاڑی کی ٹکر، موٹر سائیکل سوار جام بھاگ، علادات کے نام سے شناخت ہو گئی۔ کورنگی ناصر جم کے قریب تیز رفتار موٹر سائیکل سوار نوجوان حادثے کا شکار، موقع پر دم توڑ گیا۔ لاہور کے بیجنگ انڈر پاس پر گارڈز کا عمران نامی شہری پر تشدد کا مقدمہ درج، محکمہ داخلہ نے نجی سیکیورٹی کمپنی کے دفاتر عارضی طور پر سیل کر دیے۔ فائرنگ نون لیگی MPA ایمانویل عطر کے مہمانوں کی گاڑی کے ساتھ موجود محافظوں نے کی، 4 ملزمان گرفتار۔ مانسہرہ میں پولیس کی کارروائی، طالبات کی غیر اخلاقی ویڈیو بنا کر بلیک میل کرنے والا ٹیچر گرفتار، لیپ ٹاپ اور موبائل برآمد کر لیا گیا، تفتیش کے لیے کمیٹی قائم کر دی گئی۔ ایبٹ آباد میں ٹریفک اہلکار نے آپس میں لڑنے والے وین ڈرائیور کو تھپڑ مار دیا، ویڈیو وائرل ہونے پر DPO کا نوٹس، SP ٹریفک کو انکوائری کا حکم دے دیا۔ جسٹن ٹروڈو کے اقتدار کا سورج غروب، کینیڈا کے نئے وزیر اعظم مارک کارنی نے عہدے کا حلف اٹھا لیا، وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے مبارکباد۔
اور شاہینوں کا نیا مارکا کیویز سے ٹاکرا. نیوزی لینڈ میں گرین شرٹس کا پہلا ٹریننگ سیشن. بیٹنگ اور بالنگ کی بھرپور پریکٹس. پہلا T20 میچ اتوار کو کرائسٹ چرچ میں ہوگا.